حضرات گرامی، میں آپ سے عرض کروں کہ کبھی پروین شاکر نے کہا تھا کہ اپنی تنہائی میرے نام سے آباد کرے، کون ہوگا جو مجھے اس کی طرح یاد کرے، اس کی مٹھی میں بہت روز رہا میرا وجود، میرے ساحر سے کہو اب مجھے آزاد کرے۔ نسائی لہجہ اور امروہہ کی ادبی و تہذیبی فضا، وہاں سے ایک شاعرہ نے اپنا مشاعروں کا سفر شروع کیا اور ہندوستان بھر کے مشاعروں میں اور ہندوستان کی سرحدوں سے باہر اپنی شہرتوں کو پہنچایا۔ آئیے زوردار استقبال کے ساتھ آواز دیتے ہیں محترمہ نکہت امروہوی کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی خوبصورت غزل کے ساتھ اپنے کلام سے نوازیں۔ محترمہ نکہت امروہوی۔ حاضرین محفل السلام علیکم۔ صاحب صدر کی اجازت چاہتے ہوئے 4 مصرے پڑھتی ہوں۔ اس سے قبل اپنے بڑے بھائی مقمور بھائی کی شکر گزار ہوں، ان کا حکم میری حاضری۔ ریحان بھائی، مسرور الوی صاحب اور دیگر کمیٹی کے جتنے بھی ممبران ہیں، سبھی کو مبارکباد پیش کرتی ہوں اس کامیاب مشاعرے کے لیے۔ زیادہ وقت آپ کے بیچ حیال نہیں رہوں گی، کوشش کرتی ہوں کہ کچھ ایسا سناؤں کہ جو کہ آپ تک پہنچے۔ کیسا جادو دکھائی دیتا ہے، کیسا جادو دکھائی دیتا ہے، کیسا جادو دکھائی دیتا ہے، مثل اردو دکھائی دیتا ہے۔ میں جدھر بھی نظر اٹھاتی ہوں، میں جدھر بھی نظر اٹھاتی ہوں، مجھ کو بس تو دکھائی دیتا ہے، بہت مجھ کو اچھے، بس تو دکھائی دیتا ہے، مجھ کو بس تو دکھائی دیتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ چمن بھائی بھی تشریف رکھتے ہیں۔ میں غزل پڑھتی ہوں جی۔ اس سے قبل 4 مصرے اور آپ بہت اچھل اچھل کے داد دے رہے تھے۔ میں 4 مصرے آپ حضرات کے لیے پڑھتی ہوں، سنیے گا کہ اس کو اچھا نہیں سمجھتے لوگ، اس کو اچھا نہیں سمجھتے لوگ، اپنی عزت کو کیوں گواتے ہو، میری سکھیوں سے بات کر کر کے، میری سکھیوں سے بات کر کر کے، کس قدر دل میرا جلاتے ہو، کس قدر دل میرا جلاتے ہو، کس قدر کیا کہنے، واہ واہ ہو۔ حضرات، مجھے غزل کے لیے حکم ہے، میں غزل پڑھتی ہوں، اگر آپ تک پہنچی ہو تو مجھے بتائیے گا، سنیے گا۔ غم حیات غم دل، غم حیات غم دل، غم فراق نہیں، کیا کہنے، واہ واہ، غم حیات غم دل، غم فراق نہیں، غم حیات غم دل، غم فراق نہیں، بچھڑ گئے ہیں تو ملنے کا اشتیاق نہیں، بہت اچھے، بچھڑ گئے ہیں تو واہ واہ ملنے کا اشتیاق نہیں۔ اور یہ شعر بطور خاص پڑھتی ہوں، سماعت کیجیے گا ارشاد۔ کہ میری گلی سے گزرتے ہو
अजनबी की तरह। मेरी गली से गुजरते हो अजनबी, मेरी गली से गुजरते हो अजनबी की तरह। मेरी गली से गुजरते हो अजनबी की तरह। ये इंतकाम की साजिश है, इत्तेफाक हाय वाह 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 वाह, ये क्या बात है, वाह वाह वाह। इंतकाम की साजिश है, इत्तेफाक बहुत खूब, वाह वाह वाह। नहीं। और हज़रत मोहब्बत का जहाँ जहाँ जिक्र हुआ, आप लोगों ने अच्छे शेर की भी पजीराई की, मगर मोहब्बत और इश्क की बात जहाँ चली उस शेर पर आपने ज़्यादा दाद दी। मैं पढ़ती हूँ, मोहब्बत करना आसान होता है मगर निभाना बहुत मुश्किल होता है। समाप्त कीजिएगा बतौर खास मेरा ये शेर कि कदम बढ़ाओ मोहब्बत में एहतियात के साथ। कदम बढ़ाओ मोहब्बत में एहतियात के साथ। कदम बढ़ाओ मोहब्बत में एहतियात के साथ। तमाम उम्र का बंधन है ये, मजाक वाह, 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 वाह। नहीं। क्या अच्छा शेर है निकट, वाह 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 वाह। उम्र का बंधन है ये, मजाक वाह, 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 नहीं। क्या कहना, वाह वाह वाह। और ये अहले जगनपुर के नाम ये शेर करती हूँ। इरशाद। और खास समाप्त कीजिए, आप सभी की खुसूसी तवज्जो चाहती हूँ इस शेर पर कि तुम्हारी याद का दीपक कहाँ करूं रोशन। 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 मेरी हयात के कमरे में कोई ताक नहीं। वाह वाह वाह। मेरी हयात के कमरे क्या कहना, क्या कहना। कोई ताक नहीं। वाह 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 वाह। और मक्ते का ये शेर पढ़ती हूँ। इरशाद। मेरे सभी सीनियर शोरा यहाँ तशरीफ रखते हैं। मेरा दोस्त अल्ताफ, मेरा भाई इमरान प्रताप गढ़ी, चमन भाई, मकमूर भाई जिनका हुक्म हुआ, रेहान भाई, सभी के हवाले देते हुए शेर अपना मक्ते का आप तक पहुँचाती हूँ। उसके बाद इजाजत, समाप्त कीजिएगा। नहीं देखो, या तो बाकी लोगों को भी दोस्त कह दो। आप कह दीजिए पहले क्या कहना चाह रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि या तो बाकी लोगों को भी दोस्त कह दो या फिर सबको भाई कह दो। यार एक मामले में एक जैसा रखो सबको। दरअसल में मक्ता पढ़ने से पहले 4 मिसरे इनके लिए पढ़ना हाँ हाँ, चाहती हूँ। पढ़िए पढ़िए पढ़िए। अगर आप सभी चाहें, नहीं हुक्म है तो मैं पढ़ती हूँ 4 हाँ मिसरे हाँ, इनके लिए। बिल्कुल पढ़िए, बिल्कुल पढ़िए। तंज मुझ पे ना इस तरह करते। अगर कोई भी जगनपुर का खामोश रह गया कि मैं इनके खिलाफ पढ़ रही हूँ तो समझ क्यों- लीजिएगा क्यों कि फिर मैं खामोश अपनी क्यों रह जगह गई? बैठ जाऊंगी। अगर बिल्कुल सही मैं कह रही हूँ कि तंज मुझ पे ना इस तरह करते। आप अगर साहिबे नजर होते। वाह। तंज मुझ पे ना इस तरह करते। आप अगर साहिबे नजर होते। किसको कहते हैं गम पता चलता। किसको
कहना बहुत क्या बहुत शुक्रिया। अब मैं मक्ता पढ़ती हूँ। आप पढ़ दीजिए, मक्ता पढ़ दीजिए, उसके बाद ही मैं बोलूंगा फिर। दरअसल इन्हें अपने अभी घर पे बोलूं, बोलने अभी का बोलूं। मौका नहीं मिलता देखिए है। ये भी अमरोहा की है, ये भी अमरोहा की है। इकबाल अशर साहब बैठे हैं, इनका भी बुनियादी ताल्लुक अमरोहा से है। जवाब अमरोहा से ही दूंगा। जॉन एलिया ने कहा था कि बहुत दिल को कुशादा कर लिया क्या, जमाने भर से वादा कर लिया क्या, बहुत नजदीक आती जा रही हो, बिछड़ने का इरादा कर लिया क्या। जी जी, बस मैं मक्ता ही पढ़ती हूँ कि कबूल कर लूं नक हत बड़े खुलूस के साथ। क्या कहना? कबूल कर लूं नक हत बड़े खुलूस के साथ। क्या कहना? कबूल कर लो ए नकहत बड़े खुलूस के साथ। तुम्हारे प्यार का तोहफा है ये तलाक। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा शेर है। वाह वाह वाह, गमे वाह वाह वाह।